जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज सुबह से मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि हुकूमत ने अवाम को बहुत बड़ा रिलीफ दिया है। शहबाज शरीफ साहब ने बिजली की कीमत कम कर दी है और ये तारीख साज कमी है। और जिस तरीके से मीडिया के ऊपर उस पर बातें हो रही हैं, जिस तरीके से सुबह से उसके ऊपर तजिए तबसरे हो रहे हैं, सुन के मेरा भी दिल बड़ा खुश हुआ। पर एट द सेम टाइम मैं सोच रहा था कि जब इस मुल्क के अंदर बिजली की कीमत ज्यादा होती है, गैस की कीमत ज्यादा होती है, तब भी अगर मीडिया ऐसे ही सुबह से शाम तक इसके ऊपर गुफ्तगू करे तो शायद इन हालात तक चीजें ना पहुंचे। एनीवे, अब हुकूमत ये कह रही है कि जनाब तारीख साज कमी हो गई है। जो घरेलू सार्फिन है उनके लिए 7.5 रुपए तकरीबन कमी की गई है फी यूनिट, और जो सनती सार्फिन है उनके लिए 7 रुपए तकरीबन 70 पैसे फी यूनिट कमी की गई है सार्फिन के लिए बिजली की कीमत में। अच्छा, अब ये हुकूमत के कोऑर्डिनेटर भी हैं, वजीर आजम साहब के इकोनॉमिक अफेयर्स पे कोऑर्डिनेटर हैं, राना एहसान अफजल साहब नून लीग के रहनुमा हैं। इन्होंने भी एक ट्वीट की हुई है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बिजली की कीमतों में तारीखी कमी कर दी। घरेलू सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली की कीमत 7 रुपए 41 पैसे, सनती सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली की कीमत 7 रुपए 69 पैसे कमी उसमें कर दी गई है। और ये ऑब्वियसली बड़ी सिग्निफिकेंट कमी है। हुकूमत ये क्लेम कर रही है, हुकूमत ये कह रही है कि ये तारीख साज कमी है। अब राना साहब की भी ये ट्वीट मैंने भी देखी, दीगर लोगों ने भी देखी होगी। अच्छा, राना साहब की इस ट्वीट के ऊपर मैंने एक कोट ट्वीट की, उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे। मैंने एक तो उनको मुबारकबाद दी कि आपकी हुकूमत ने ये तारीख साज कमी की है, जैसे आपने भी लिखा है कि तारीखी कमी की गई है। मैंने उनसे क्वेश्चन किया कि जब 2022 में आपने हुकूमत संभाली तो उस वक्त बिजली की फी यूनिट कीमत क्या थी, आप ये हमें बता दें। साथ साथ इसी तारीखी कमी के बाद क्या बिजली की फी यूनिट कीमत जो है वो मार्च 2022 वाली कीमत से कम हो गई है, जब इमरान खान साहब से आप लोगों ने हुकूमत ली थी। इसी तरह उनसे मैंने पूछा कि जो लोग 50, 100, 200, 300 यूनिट इस्तेमाल करते हैं, जो सार्फिन हैं, और इसी तरह जो नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन है, उनको बिजली की फी यूनिट कितने में पड़ेगी, ये भी मैंने उनसे पूछा। फिर हुकूमत ये कह रही है कि आईपीपी से हमने मुआहदे जो हुए हुए थे उसके ऊपर बातचीत की और पता नहीं कितने हजार अरब रुपया हमने बचा लिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने राणा साहब से पूछा कि आईपीपी से जिन मुआहदों पर बातचीत हुई, मुल्क और कौम का पैसा बचाया गया जैसे हुकूमत दावा करती है, क्या ओरिजिनल मुआहदे करने वाले अफराद से कोई जवाब मांगा गया कि अब तो आपने मुआहदों के ऊपर नजरसानी करवाई है, बातचीत की है, पैसे बचाए हैं, लेकिन जिन लोगों ने ओरिजिनल मुआहदे किए थे क्या उनसे आपने पूछा कि आपने ये क्यों किए? फिर वो कौन से अफसरान थे, कौन से वुजरा थे, कौन सी काबीना थी जिन्होंने इन मुआहदों की मंजूरी दी? क्या उनके नाम सामने आएंगे? किस दौर के अंदर ये मुआहदे हुए? क्या उनसे कोई पूछेगा? क्या उनका कोई एहतसाब होगा? ये क्वेश्चन भी मैंने उनसे पूछा कि कौन लोग थे जिन्होंने ये मुआहदे किए। अच्छा, इसी तरह उनसे मैंने ये भी पूछा कि क्या इस तारीखी कमी के बाद पाकिस्तान में संतों को मिलने वाली जो बिजली है, क्या उसकी कीमत अब भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल से कम हो गई है या उसके बराबर हो गई है या अभी भी उससे ज्यादा है? क्योंकि आप जिस तरह बता रहे हैं कि जी सनती यूनिट्स को भी सस्ती बिजली मिलेगी और मौशी तरक्की होगी। अब बड़ा क्वेश्चन ये है कि खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं, क्या उनको बिजली इस वक्त हमारी जो संतों से सस्ती मिल रही है, महंगी मिल रही है या बराबर मिल रही है? अब इसका सवाल का जवाब आपको भी पता होगा। अब ये जो सवाल हैं सारे कि क्या 2022 से बिजली इस वक्त सस्ती हो गई है, क्या आईपीपीज के जिन्होंने मुआहदे किए थे और गलत मुआहदे किए थे जिनको आपने अब ठीक किया है, उन लोगों के नाम हमें आप बताएंगे? क्या पाकिस्तान की संतों को भारत, श्रीलंका, नेपाल की संतों से, बांग्लादेश की संतों से कम कीमत पे बिजली मिल रही है? चलें यही बता दें कि बराबर कीमत पे मिल रही है या अभी भी ज्यादा कीमत पे मिल रही है। ये सवालात मैंने राना साहब से किए और मैं इंतजार कर रहा था कि राना साहब यकीनन जवाब देंगे। जिम्मेदार ओहदे पे हैं, वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर हैं। आगे से उन्होंने भी ट्वीट कर दिया, राना साहब ने, उन्होंने जवाब दिया। अब जवाब आप उनका सुन लें। तो फिर आप मार्च 2022 से क्यों स्टार्ट कर रहे हैं? फिर आप 2018 से स्टार्ट करें। जिन मौशी मुश्किलात से गुजर कर 2022 से 2025 तक पीएमएलएन की हुकूमत ने मईशत को संभाला है, उसके अब असरात आम लोगों तक पहुंचाने शुरू किए हैं। तो इसमें तकलीफ किस बात की है? आई डोंट नो राना साहब को इसमें तकलीफ क्यों नजर आई। मैंने कौन सा कोई सागर सिद्दीकी का शेर वहां पे सुना दिया था या मुकेश का कोई दर्द भरा गाना वहां पे लिख दिया था? तकलीफ की तो कोई बात ही नहीं। मैंने कुछ क्वेश्चंस किए थे कि जनाब आप 2018 के डेटा भी आप जरूर दे दें, कोई ऐसी बात नहीं है। मैंने तो आपसे सिर्फ ये पूछा था
کہ جناب 2022 کے جو آپ کو جب یہ حکومت ملی اس وقت بجلی کی کیا قیمت تھی اور ابھی کیا قیمت ہے، اور خطے کے دیگر جو ممالک ہیں وہ اپنی صنعتوں کو کتنے پیسے میں بجلی فراہم کر رہے ہیں اور ہم کتنے پیسے میں فراہم کر رہے ہیں۔ پر رانا صاحب نے آگے سے تکلیف کی بات کی اور انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اب اس میں کوئی الجبرا تو تھا نہیں جو میں نے کوشچن انہوں سے کیا تھا، پر اینی وے شاید انہوں نے مناسب نہیں سمجھا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ جواب لکھ رہے ہوں بائی دا ٹائم یہ ویڈیو ہم اپلوڈ کریں اس کے بعد کیا پتہ جواب اس سے پہلے ہی آ جائے یا اس کے بعد بھی آ جائے۔ کبھی مجھے ملیں گے تو میں ان سے پوچھ بھی لوں گا، لیکن انہوں نے فی الحال یہ جواب دیا ہے، مطلب انہوں نے فی الحال یہ کہا ہے کہ میری طرف سے جواب ہے، مطلب ہمارے سوال کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا ہے۔ باقی جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا، کوئی اتنی مشکل چیز تو میں نے لکھی نہیں، الجبرا تو تھا نہیں کہ جس میں کوئی کسی کو سمجھ نہ آتا، سادی سی چیز تھی۔ پر حکومت تو یقیناً جو آپ کو پتا ہے کہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ریلیف ہے اور معاشی ترقی کا ثبوت ہے۔ اب اگر معاشی ترقی کی بات کی جائے تو اس وقت حالت یہ ہو چکی ہے کہ تاجر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو عید گزری ہے انتہائی مایوسی کے اندر گزری ہے، لوگوں کی سیل نہیں ہوئی، لوگوں نے جو سامان خریدا ہوا تھا وہ گوداموں میں ہی پڑا رہ گیا، وہ واپس کرنا پڑے گا۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایکسپریس نیوز بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے۔ تاجروں کا عید کا سیزن مایوس کن رہا، خریداری کی شرح میں نمایاں کمی رہی۔ عید سیزن کے دوران مارکیٹوں میں رونق، چہل پہل اور گہما گہمی کے باوجود مطلوبہ خریداری کی جو سرگرمیاں تھی، مطلوبہ خریداری جتنی لوگ توقع کر رہے تھے اس کا فقدان رہا۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں بھی تاجر خریداروں کی راہ تکتے رہے اور صرف ایک سال میں عید پر فروخت ہونے والے سامان کی قیمتوں میں 40 سے 50% اضافہ ہوا۔ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے، دوسری جانب قیمتوں میں اضافہ ہوا، اور یہاں پہ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ 10 سال کی کم ترین سطح پہ، 8 سال کی کم ترین سطح پہ، 9 سال کی کم ترین سطح پہ مہنگائی ہے۔ صرف ایک سال میں جو عید کی لوگ شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں اس میں ایکسپریس نیوز رپورٹ کر رہا ہے کہ 40 سے 50% اضافہ ہوا مختلف چیزوں کی قیمتوں میں۔ عید الفطر سے قبل ہونے والی خریداری گزشتہ سال کے مقابلے میں 25 سے 30% کم رہی۔ عید پر فروخت کے لیے گوداموں میں جمع کیا گیا 60 سے 70% سامان دھرا کا دھرا رہ گیا۔ تاجروں کے مطابق رواں سال بمشکل 15 ارب روپے کا مال فروخت ہو سکا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب وہ جو پورا سال تاجر انتظار کرتے ہیں کہ عید پہ سیزن لگ جائے گا، اس دفعہ وہ بھی نہیں لگا۔ دنیا نیوز بھی اس خبر کو رپورٹ کر رہا ہے، کمزور معاشی سکت کے اثرات کاروباری حلقے عید الفطر کو ایک بڑا تجارتی سیزن سمجھتے ہیں، تاہم اس بار صورتحال کچھ مختلف رہی۔ ایک خبر کے مطابق اس بار عید الفطر کے موقع پہ گزشتہ سال کی نسبت 30 سے 25% خریداری کم ہوئی، اور تاجروں کے مطابق فروخت کے لیے گوداموں میں جمع کیا گیا 60 تا 70% سامان دھرے کا دھرا رہ گیا۔ آگے وہ یہ لکھتے ہیں کہ شاید عوام کی جو معاشی سکت ہے وہ کم ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے یہ سامان نہیں خریدا گیا۔ تو یہ آپ کے معاشی حالات ہیں۔ حکومت بجلی کی قیمت میں کمی کے دعوے کر رہی ہے، مہنگائی میں کمی کی دعوے کر رہی ہے، معاشی بہتری کے دعوے کر رہی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بجلی کی قیمت میں ہم نے کمی کی ہے، یہ بنیادی طور پہ بتا رہے ہیں کہ ہماری معیشت کتنی بہتر ہوگی اور ہم نے معاشی طور پہ ملک کو کیسے سنبھال لیا ہے۔ لیکن جو زمینی حقائق ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں۔ اب بجلی کی قیمت میں تو انہوں نے کمی کی ہے، لیکن میرا کوشچن ابھی بھی وہیں پہ ہے کہ 2022 کے مارچ اپریل میں قیمت کیا تھی اور اس وقت قیمت کیا ہے، وہ آپ ہمیں بتا دیں۔ رانا صاحب کا ہم ویٹ کر رہے ہیں، امید ہے کہ رانا صاحب ضرور ہمیں اس کا جواب دیں گے۔ اگر مجھے جواب ملتا ہے تو میں بھی آپ سے شیئر کر دوں گا۔ اچھا، دوسری جانب ایک اور انٹرویو میں علی امین صاحب نے اپنے کچھ مزید ساتھیوں کے اوپر الزامات لگا دیے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی عاطف خان، شرام تراکئی اور اسد قیصر سازشی لوگ ہیں۔ یہ عمران خان صاحب نے مجھے کہا کہ ان کو ٹکٹ نہیں دینا صوبائی اسمبلی کا، اگر ان کو ٹکٹ دیا تو یہ سازشیں کریں گے تمہارے خلاف، یہ سازشی لوگ ہیں، اس وجہ سے ان لوگوں کو ٹکٹ نہیں دیا گیا۔ اور انہوں نے کہا کہ اس چیز کے اور بھی گواہ ہیں اس بات کے۔ اور تیمور جگڑا صاحب کے ساتھ ان کا مسئلہ پہلے ہی چل رہا ہے۔ تیمور جگڑا صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کی، اور پاکستان تحریک انصاف نے ایک کوشچنر بھی دیا ہوا ہے، ان کی جو احتساب کمیٹی ہے تیمور جگڑا صاحب کو، کوشش ہم کریں گے کہ جگڑا صاحب سے بھی بات کریں اور دیگر لوگوں سے بھی بات کریں، اور جو علی امین صاحب فرما رہے ہیں اور دیگر لوگ جو کہہ رہے ہیں اس کے اوپر ان کا کیا موقف ہے۔ عمران خان صاحب کی آج پھر اپنی پارٹی کے رہنماؤں سے ملاقات نہیں کروائی گئی، اور اس کے اوپر ان کے پارٹی رہنما یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ توہین عدالت ہے اور عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی بھی ملاقات نہیں کروائی گئی تھی۔ ان کی بہن علیمہ خانم صاحبہ نے بھی یہ ٹویٹ کیا کہ ہماری ملاقات بھی نہیں کروائی گئی، اور ہمیں کہا گیا کہ عید کی چھٹیوں میں کسی کی ملاقات ہو ہی نہیں سکتی، ملاقات نہیں کروا سکتے۔ لیکن کچھ لوگوں کی ملاقات کروائی گئی، سب کی ملاقات
मुलाकात नहीं करवाई गई। अच्छा, अब ये जो ईद पे मुलाकातों वाली बात है, इसके ऊपर सहाफी कमर मेकन साहब जो हैं उन्होंने एक खबर शेयर की हुई है। गालिबन गुज़िश्ता रोज उन्होंने ये खबर शेयर की थी, मैं उनका ट्विटर अकाउंट देख रहा था, ये सामने आप देख सकते हैं, उनकी ट्वीट भी है। वो ये बताते हैं कि इमरान खान के लिए अलग कानून, ये रिपोर्ट कर रहे हैं सहाफी कमर मेकन साहब। वो ये बता रहे हैं कि जराये के मुताबिक पीर से कल शाम तक अडयाला जेल में तकरीबन 7,000 से ज्यादा कैदियों को ईद की वजह से अपने दोस्तों, प्यारों और फैमिली मेंबरान से मिलने की खुसूसी इजाजत थी, और तकरीबन तमाम कैदियों जिनसे मुलाकात के लिए मुलाकाती आए उनकी मुलाकातें करवा दी गईं, सवाए इमरान खान और बुशरा बीबी के। हर ईद पर एक रवायती प्लान के तहत खुसूसी मुलाकातें करवाई जाती हैं, लेकिन हालात की सितम जरीफी कहें या कब्जा माफिया हुक्मरानों की बेहसी, इमरान खान को ईद के दिन भी उनको उनकी जो फैमिली है उससे मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। फैमिली ने खुसूसी मुलाकात की अर्जी डाल रखी है, लेकिन मुलाकात की इजाजत मिलती नजर नहीं आ रही। ये कमर मेकन साहब रिपोर्ट कर रहे हैं। इसमें जो खबर है वो तो आगे उन्होंने तज्जिया किया है, लेकिन खबर उनकी ये है कि बहुत सारे लोगों की मुलाकात करवाई गई है। अडयाला जेल में जो कैद हैं उनकी मुलाकातें करवाई गई हैं, और आमतौर पर ईद पे इस हवाले से खुसूसी प्लान बनाया जाता है ताकि कैदियों की उनके घर वालों से मुलाकात करवाई जा सके। ये कमर मेकन रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई गई। अब देखते हैं कि अदालत इसके ऊपर क्या कहती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं उनकी मुलाकातें भी नहीं हो सक रही हैं इमरान खान साहब से। क्या वजह है, क्यों ये मुलाकातें नहीं हो सक रही, क्या मामला चल रहे हैं, हमें नहीं पता। अब अदालत में ये मामला दोबारा जाएगा तो शायद चीजें कुछ मजीद क्लियर हो सकें। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।